अमरीकी डॉलर की मिसाइल उड़ान तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 18 रुपए 89 पैसे महंगा होकर 285 रुपए का हो गया। ओपन मार्केट में भी डॉलर 16 रुपए बढ़कर 290 रुपए तक फरोख्त होने लगा। 2 रोज में डॉलर की कीमत में 24 रुपए इजाफा हुआ। IMF से स्टॉक लेवल मुआहदे में ताखीर और मुआशी बेयकीनी के बायस डॉलर की कीमत ट्रिपल सेंचुरी क्रॉस करने का खदशा। महंगाई से बेहाल आवाम पर एक और बोझ। IMF के मुतालबे पर बिजली सारिफीन पर 3 रुपए 82 पैसे फी यूनिट इजाफी सरचार्ज आई। सालाना 335 अरब रुपए वसूल करके हुकूमत के जिम्मे पावर सेक्टर के बकायाजात पर सूद की अदायगी की जाएगी। हुकूमत का के इलेक्ट्रिक सारिफीन के लिए बिजली 3 रुपए 21 पैसे फी यूनिट महंगी करने का फैसला। ज़राई सारिफीन के लिए बिजली की सब्सिडी भी खत्म कर दी गई। ECC ने गंदम की कीमत 3900 रुपए मन मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी। आइंदा सीजन में आटा मजीद महंगा हो जाएगा। नेपरा का 3 रुपए 39 पैसे के इजाफी सरचार्ज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। चेयरमैन नेपरा ने कहा, जिन लोगों ने अपने बिल दिए ये सरचार्ज उनसे ही वसूल होगा। जो लोग बिल नहीं देते वो अब भी मुस्कुरा कर देख रहे हैं। मजलूम सारिफीन पर इजाफी बोझ का इल्जाम नेपरा पर आएगा। मुल्क में महंगाई 75 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। कौम मुजरिमों के टोले को मुसल्लत करने की कीमत अदा कर रही है। चेयरमैन PTI इमरान खान का कहना है, PTM की 11 माह की हुकूमत में रुपए का कत्ल जारी है। मुल्क पर कर्जा 14.3 खरब बढ़ चुका है। इसहाक डार IMF के सामने घुटनों के बल गिर चुके। मसाइल का वाहिद हल शफाफ इलेक्शन के जरिए मुस्तहकम हुकूमत का कयाम है। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का कहना है, जालिम और नालायक हुकूमत रोजाना नया बोझ कौम पर डाल रही है। अवाम को अपने हक के लिए खड़े होना होगा। फरूख हबीब बोले, नालायक आजम शहबाज शरीफ ने 50 साल महंगाई का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तनख्वाहदार तबका और गरीब फाकों पर आ गया है। शेख रशीद ने मुल्क सिविल नाफरमानी की तरफ बढ़ने का खदशा जाहिर कर दिया। बोले, पहले ही कहा था डॉलर 300 रुपए तक जाएगा। हुकूमत के कानूनदान और मुआशी माहिर नाकाम हो चुके। सबसे पहले बड़े चोरों को पैसा मुल्क में वापस लाना होगा। रहनुमा PTI परवेज इलाही का कहना है, अदलिया के खिलाफ कोई साजिश बर्दाश्त नहीं करेंगे। PDM को इलेक्शन के नाम से सियासी मौत नजर आ रही है। इमरान खान सोची समझी साजिश के तहत मुल्क को इंतशार की जानिब ढकेल रहे हैं। वजीर इत्तलात सिंध शजील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, साबिक हुकूमत की नाकाम पॉलिसियों के बायस मुल्क में महंगाई है। PTI ने IMF से वादे किए और मुकर गए। उनके हर यूटर्न का अंजाम अवाम भुगत रहे हैं। पाकिस्तान की बरामदात मुसलसल तनज़्ज़ुली का शिकार। फरवरी में मुल्क की एक्सपोर्ट में 18.5% कमी। बरामदात 52 करोड़ 90 लाख डॉलर्स कम होकर 2305 मिलियन डॉलर्स पर आ गईं। रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल के दौरान अब तक 21 अरब 30 करोड़ डॉलर से जायद का तिजारती खसारा हो चुका। एक्सपोर्टर्स मुल्क की मईशत और सियासी अदम इस्तेहकाम को एक्सपोर्ट में तनज़्ज़ुली की वजह करार देने लगे। पाकिस्तान में महंगाई का बदतरीन तूफान। 48 साल रिकॉर्ड टूट गया। फरवरी में अफरात ज़र की शरह 31.5% तक रही। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट। एक साल में आटा 56%, दालें 50%, प्याज 416% और चिकन 96% महंगा हुआ। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी फी किलो 115 रुपए महंगा। कीमत 375 से बढ़कर 490 रुपए हो गई। BISP के मुस्तहकिन के लिए कीमत 300 रुपए किलो बरकरार रहेगी। माह रमजान से कबल ही महंगाई का तूफान। अवाम का हुकूमत से ठोस इक़दामात का मुतालबा। स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का हंगामी इजलास आज होगा। शरह सूद 2% तक बढ़ाए जाने का इम्कान। IMF ने शरह सूद में इजाफे का मुतालबा किया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात कराने पर गौर। लॉ विंग की जानिब से अदालती फैसले और कानूनी निकात पर ब्रीफिंग। सदर ममलकत और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से दोबारा मुशावरत पर भी मुशावरत। इलेक्शन कमीशन ने दोनों सूबों में इंतखाबात की तैयारियां भी शुरू कर दी। जिले इंतजामिया से DROs और AROs की फहरिस्त तलब। ट्रेनिंग आइंदा हफ्ते से शुरू होगी।
پنجاب میں انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست۔ لاہور ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد توہین عدالت کی درخواست نپٹا دی۔ جسٹس جواد حسن نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ 90 روز میں الیکشن کے حوالے سے فیصلہ دے چکی۔ پشاور ہائی کورٹ نے بھی صوبائی اسمبلی کے بروقت انتخابات کا کیس نپٹا دیا۔ جسٹس روح الامین نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ نے گورنر خیبر پختونخوا کو ڈائریکشن دے دی تو ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا وفاقی دارالحکومت میں 120 دن میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم۔ عدالت نے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات سے متعلق انٹرا کورٹ اپیلیں نپٹا دیں۔ الیکشن کمیشن نے کہا ترمیمی قانون کے تحت نئی حلقہ بندیاں کر کے شیڈیول دے دیں گے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، 5 نکاتی ایجنڈا زیر غور آیا۔ وزیر اعظم کا ملک کی سیاسی صورتحال اور آئندہ کی حکمت عملی پر تمام اتحادیوں کو رابطے میں لینے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کی سیاسی صورتحال پر بھی اجلاس بلا لیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن سے متعلق امور کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعظم سے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد مرزا کی بھی ملاقات، ملک کی مجموعی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں چیئرمین نیب کی تعیناتی پر عمل درآمد رکوانے کے لیے دائر درخواست پر سماعت۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے ایم این ایز کی بحالی کے حوالے سے ریکارڈ طلب کر لیا۔ درخواست گزار وکیل کو تمام ریکارڈ 6 مارچ کو پیش کرنے کی ہدایت۔ اسلام آباد کی عدالت کا دفاعی تجزیہ کار اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب کو رہا کرنے کا حکم۔ عدالت نے جسمانی ریمانڈ پر نظر ثانی کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے امجد شعیب کو باعزت بری کر دیا۔ پروسیکیوٹر کی جانب سے امجد شعیب کو کیس سے ڈسچارج کرنے کی مخالفت کی گئی۔ امجد شعیب کو 27 فروری کو گرفتار کیا گیا تھا۔ مردم شماری میں پیپلز پارٹی نے جو باریک کام کرنا تھا کر لیا۔ رہنما ایم کیو ایم فاروق ستار کہتے ہیں فلیٹوں میں رہنے والے ہر فرد کو الگ الگ گنا جائے۔ مردم شماری میں کراچی کی آدھی آبادی کو کم کر دیا جاتا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم بولے پہلے مینیول جعل سازی کی گئی، اب ڈیجیٹل جعل سازی کی تیاری ہے۔ 10 مارچ تک یوسیز کے نتائج سامنے نہ آئے تو دھرنا دیں گے۔ ملک بھر میں ڈیجیٹل مردم شماری کا دوسرا روز، شمار کنندگان ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں گھر گھر جا کر ڈیٹا جمع کرنے میں مصروف۔ مردم شماری کا پہلا مرحلہ 1 مارچ تک جاری رہے گا۔ کراچی میں عملے کے ساتھ خانہ شماری کے عملے کی سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی۔ گلگت بلتستان انتظامیہ بھی متحرک، تینوں ڈویژنز میں برفباری سے بند راستے بحال کر کے مردم شماری کا آغاز کر دیا۔ فلور ملز ایسوسی ایشن نے کراچی میں تمام فلور ملز کی فوری بندش کا اعلان کر دیا۔ گندم کے کوٹے کے حوالے سے محکمہ خوراک کے حالیہ گمراہ کن اور جعلی وعدوں کے خلاف فلور ملز بند کر دی جائیں۔ دوسری جانب گندم کوٹا میں خرد برد کرنے والی فلور ملز کے خلاف محکمہ خوراک راولپنڈی کی کارروائیاں۔ فروری میں فلور ملز مالکان کو 6 کروڑ 80 لاکھ روپے جرمانہ، 316 ملز سیل اور 134 ملوں کا گندم کا کوٹا بند کر دیا گیا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے عالمی اداروں کو دنیا کے بڑے چیلنجز کو حل کرنے میں ناکام قرار دے دیا۔ بھارتی وزیر اعظم کا G20 وزرائے خارجہ اجلاس کے افتتاح کے موقع پر ریکارڈ شدہ ویڈیو پیغام جاری کیا گیا، جس میں مودی نے عالمی اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا اور انہیں بڑے عالمی چیلنجز کے حل میں ناکام قرار دیا۔